जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, करोड़ों दरूदो सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। नाज़रीन, सबसे पहले आज बात करेंगे कि बानी पीटीआई के हवाले से कुछ खबरें हैं, ज़र-ए-गर्दिश हैं, जो मेरे सोर्स बताते हैं, उस हवाले से मैं आपसे कुछ खबरें शेयर करूँगा। क्योंकि बानी पीटीआई के हवाले से नजब सेठी जो है वो भी बार-बार ज़िक्र कर रहे हैं, और उसके अलावा जो है ज़ुबैर अली खान ने भी दावा किया है, लेकिन दावों के अंदर क्या सच्चाई है, क्या तफ़सीलात हैं, वो भी आपसे शेयर करेंगे। और उसके साथ-साथ जो तुर्क और आज़ी अशिया के हवाले से भारत ने जो है वो बाइकआउट कर रखा है, इसका सबसे ज्यादा नुकसान किसको होगा, किसकी सबसे ज्यादा ट्रेड जो है वो एक दूसरे के साथ होती है, उस पर भी बात करेंगे। और उसके बाद भारतीय मीडिया जो है वो अब एशिया कप के हवाले से और उसके पीछे पड़ चुका है। आपको याद होगा कि जिस तरह पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो हालिया पहलगाम वाकये के बाद जंग का एक वो जो है सिचुएशन वॉरफेयर जो है, सिचुएशन रूम जो है वो क्रिएट करने में भारतीय मीडिया का अहम किरदार रहा है, जिसकी वजह से उसके साथ अभी पूरी दुनिया जो है इनको तनकीद का निशाना भी बना रही है, बार बार इनके ऊपर लिख भी रही है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि बानी पीटीआई के हवाले से, क्योंकि खबरें गर्दिश हैं। नजम सेठी एक सीनियर जो है वो सहाफ़ी हैं, तजज़ियाकार हैं, एनालिस्ट हैं, और उनका इस तरह की सिचुएशन के ऊपर जो गहरी एक नज़र होती है, तो उन्होंने क्लेम किया है कि बानी पीटीआई जो है मई के आखिर या जून के आगाज में रिहा हो सकते हैं। इसका हम कुछ पोस्टमार्टम करेंगे, वो भी खबरें आपसे शेयर करेंगे जो मेरे सोर्स बता रहे हैं। और दूसरा जुबैर अली खान, और इन दोनों के दरमियान भी है कि मैंने पहले खबर दी और वो कहते हैं कि मैंने खबर दी। चले, जिसने भी दी है हमें उससे लेना देना नहीं है, लेकिन हमें असल हकीकत खबर से है। नाज़रीन किराम, मैं इस वीडियो को लंबा नहीं करूंगा, लेकिन ये जरूर कहूंगा कि हाँ, ये जरूर हुआ था कि बानी पीटीआई और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान जब ये सारी सिचुएशन बन चुकी थी, उस दौरान उनके दरमियान तो कहीं ना कहीं राब्ते हुए थे। और राब्तों के अंदर ये बात जरूर हुई थी कि अगर आप हमारे लिए कोई स्पेस निकालें, हम आपके लिए निकालेंगे, क्योंकि पाकिस्तान जो है वो उसको जंग की सूरत हाल का सामना है। भारत जो है वो दरवाजे पर खड़ा है और वो बारूद से पाकिस्तान के दरवाजे को बार बार दस्तक दे रहा है। तो बानी पीटीआई ने उस पर जो है वो मुकम्मल एतमाद का इजहार भी किया। और आपको याद होगा कि मैंने वीडियो बनाई थी, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो ऑफिशियल अकाउंट्स हैं वो मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान की हिमायत भी, जाहिर सी बात है वो नॉर्मल पाकिस्तान की फौज के खिलाफ बात करते हैं, हुकूमत के खिलाफ करते हैं, लेकिन जो 360 टन जो था वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऑफिशियल अकाउंट ने लिया। फिर उसके बाद जो बानी पीटीआई के चेले हैं, यानी कारकुनान हैं, उन्होंने भी लिया, और उन्होंने मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान की फौज की भरपूर हिमायत की और भारत को नाको चने चुपवाए, और भारतीय जो बयानिया था, नैरेटिव था, उसको धूल चटाई और दुनिया को दिखाया कि पाकिस्तान के अंदर जो डिजिटल वॉरियर हैं जो बानी पीटीआई ने बनाए थे, वो किस तरीके से पाकिस्तान का जो इंटरनेशनल यानी नैरेटिव के महाज पर जो है वो नैरेटिव बना सकते हैं। आपको याद होगा कि जिस तरह पहले पठानकोट का वाकया होता है, पुलवामा का वाकया होता है, मुंबई हमला होता है, और जितने भी आज तक उड़ी हमला होता है, तो उसमें जो भारत है वो मुसलसल एक बयानिया घड़ता है और पाकिस्तान के खिलाफ एक वो बयानिया बनाने में कामयाब भी होता है, और दुनिया उससे पाकिस्तान से सवालात भी करती है। लेकिन इस दफा दुनिया ने पाकिस्तान के नैरेटिव को जो है वो माना है, ना कि भारत के नैरेटिव को, और पाकिस्तान ने बड़ा सॉफ्ट प्ले किया। और कुछ सहाफी खबरें भी जो है वो दे रहे हैं कि पाकिस्तान ने भारत की कुछ जगहों पर अभी भी कब्जा कर रखा है, और भारत जो है शर्मिंदगी के बायस है वो दुनिया को बताते हुए कतरा रहा है कि भाई उसकी पहले ओए ओए तोय तो हो रही है, इससे ज्यादा ना हो। तो खैर, बानी पीटीआई की रिहाई की तरफ आते हैं। जो अभी तक जो खबरें हैं वो यही हैं कि बानी पीटीआई जो है वो ना तो रिहा हो रहे हैं और ना ही कुछ इस तरह की खबरें हैं, लेकिन कुछ डाउट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर जरूर मौजूद है। वो हर कुछ लंबे अरसे के बाद कोई ना कोई इस तरह का शोशा छोड़ देते हैं, जिससे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अग्रेसिव कारकुनान है वो खामोश हो जाते हैं, और वो कहते हैं कि शायद वाकई में लीडरशिप जो है वो कोशिश कर रही है। लेकिन देखें, दुनिया की तारीख भरी पड़ी है, मुज़ाकरात से हमेशा कहीं ना कहीं बातचीत जो है वो निकल आती है। आपको याद होगा कि बानी पीटीआई हमेशा सर मंडेला की बात करते थे, तो मंडेला ने भी जो अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस थी उसके साथ मुज़ाकरात किए थे, और 27 साल वो जेल में रहने के बाद बाहर आए थे, और फिर उसके बाद वो सदर बने थे। तो बानी पीटीआई के लिए भी इस तरह की बहुत सी जो है वो ऑप्शन मौजूद होंगी, और बानी पीटीआई ने भी आखिरकार ये सोच लिया होगा कि वो मंडेला की तरह 27 साल अपनी जिंदगी के आखिरी अयाम जो है वो जेल के अंदर नहीं गुजारना चाहते। और वो आजकल आपको पता है किताबें भी पढ़ रहे हैं, तो जाहिर सी बात है इंसान के पास इल्म भी आता है, अकल भी आती है, और वो पहले भी इस तरीके से इस तरह के मामला को बाखूबी समझते हैं। तो इसलिए अगर मंडेला जो है वो 27 साल बाद जो अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस के साथ मुज़ाकरात करके बाहर आ सकते हैं, तो बानी पीटीआई भी बाहर आ सकते हैं। और इसके अलावा सबसे बड़ी एक मिसाल मैं देता हूं कि यासिर अरफात जो है इजराइल से मुज़ाकरात के जरिए बाहर आए थे। ओस्लो के अंदर मुज़ाकरात हुए थे, जिसके अंदर जो यासिर अरफात हैं वो इजराइल से रिहा होकर वापस अपने घर आए थे। तो आप यहां से अंदाजा लगा सकते हैं कि अगर इतना बड़ा दुश्मन जो है वो मुज़ाकरात की मेज पर बैठकर
جو ہے وہ رہا کر سکتا ہے تو پھر بانی پی ٹی آئی کی رہائی ممکن نہیں ہے اور ناممکن نہیں ہے، وہ ممکن ہو سکتی ہے۔ لیکن ابھی تک جو اسٹیبلشمنٹ کے جو ظاہر سی بات ہے جو بہت قریب ہے، میرے دوست بھی ہیں، ان سے اگر رابطہ کیا اور میں نے رابطہ کر کے اس حوالے سے سوال جواب کیے تو انہوں نے مجھے یہ بتایا ضرور ہے، انہوں نے کہا کہ دیکھیں مذاکرات کبھی بھی ہو سکتے ہیں، لیکن اس وقت کچھ بھی ایسی خبریں نہیں ہیں۔ اور نجم سیٹھی جو ہے وہ ایک کریڈیبل ہے، لیکن انہوں نے جس طرح سے ٹویٹر کی خبر کو شیئر کر کے اور پھر اپنی خبر بنا کر پیش کی ہے، اس سے میرے خیال سے ان کی کریڈیبلٹی پر بھی سوالات اٹھتے ہیں۔ تو دیکھیں ناظرین، میں سیدھی بات کروں گا کہ اس حوالے سے ابھی تک کوئی بھی ایسی خبریں موجود نہیں ہیں۔ اب دوسری بات کرتے ہیں کہ بھارت نے ایشیا کپ کے حوالے سے بھی ہر دھرمی جو ہے وہ دکھانا شروع کر دی ہے۔ بھارت جو ہے انسانیت دشمن بھی ہے، کھیل دشمن بھی ہے، سیاست دشمن بھی ہے، یعنی کہ ہر وہ محاذ جہاں پر بھارت ہوگا وہاں پر عدم استحکام ہوگا، وہاں پر بھارت جہاں پر بھارت ہوگا وہ جو معاملہ ہوگا وہ گڑبڑی کا شکار رہے گا۔ اب دیکھیں کہ بھارتی میڈیا نے جس طریقے سے پہلے خبر چلائی کہ بھارتی میڈیا جو بھارتی کرکٹ بورڈ ہے BCCI وہ ACC سے نکلنا چاہ رہا ہے اور پاکستان کے پاس اس کی جو ہے سری لنکا اس کے پاس نمائندگی ہے، اور صدر جو پاکستان کے وزیر داخلہ ہے اور PCB کے چیئرمین محسن نقوی ہے، وہ ایشیا کے اس وقت ACCI کے جو ہے وہ چیئرمین ہیں، صدر ہیں۔ تو اس وجہ سے انہوں نے اپنی ہٹ دھرمی دکھاتے ہوئے جو خبر ہے اس کے مطابق مرد اور خواتین کی ایمرجنگ جو ایشین ٹیم تھی اس میں وہ شرکت نہیں کر رہی ہیں، اور اس طریقے سے یہ جو ایشیا کپ ہے وہ بھی جو ہے اس کا انعقاد بھی کھٹائی میں پڑتا دکھائی دے رہا ہے۔ لیکن اس کے بعد جو BCCI کے سیکٹری ہیں انہوں نے کہا کہ اس حوالے سے کوئی خبریں نہیں ہیں، لیکن بھارت کا جو میڈیا ہے وہ مسلسل پروپیگنڈا کر رہا ہے۔ آپ دیکھیں کہ بھارتی میڈیا جس طرح اس نے جنگ کا ماحول بنایا اور جس طریقے سے دو ایٹمی قوتوں کو ایک دوسرے کے سامنے لا کھڑا کیا، لیکن اب وہ جو کھیل کے میدان کے اندر بھی اپنی جو ہے بے وقوفانہ رپورٹنگ جو ہے کرنے میں وہ پیش ہے، اور پھر اس کی وجہ سے BCCI کو یہ جواب دینا پڑتا ہے۔ لیکن اگر اس طرح کی خبریں سچ ہے تو میرے خیال سے پھر ICC کو اس پر جو ہے نوٹس لینا چاہیے اور ان کی رکنیت جو ہے وہ معطل کرنی چاہیے۔ لیکن کھیل کے ساتھ جس طرح بھارت بار بار کھلواڑ کر رہا ہے، میرے خیال سے اب جو ICC ہے اس کو ہوش کے ناخن لے لینے چاہیے، کیونکہ کھیل کے ساتھ بار بار ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ کھیل جو ہے وہ بہت سی دنیا، بہت سے پاکستانی، بہت سے بھارتی، بہت سی اور ممالک کے جو لوگ ہیں شائقین کرکٹ ہیں وہ کرکٹ دیکھنا چاہتے ہیں، لیکن اگر ایک ملک جو ہے وہ بار بار ہر دھرمی کا مظاہرہ کرے گا تو پھر کھیل کا میدان بھی، جنگ کا میدان جو ہے وہ تبدیل ہو جائے گا اس کے اندر۔ اور تیسرے نمبر پر جو بات کریں گے، ترک اور آسری جو اشیاء کے حوالے سے بائیکاٹ جو بھارت نے کیا ہے، ان کے جو مختلف شہر ہیں وہاں پر جو سیب، ماربل اور دیگر جو کمپنی ہے، مصنوعات ہے، کپڑے کے حوالے سے کچھ کلیم بھی جاتا ہے، تو اس حوالے سے انہوں نے جی بائیکاٹ کیا ہے۔ لیکن اس بائیکاٹ کرنے سے پہلے میرے خیال سے بھارت یہ بھول گیا تھا اس کا سب سے زیادہ نقصان کس کو ہوگا۔ اب دیکھیں کہ 10.something ارب ڈالر کی ایک ٹریڈ ہوتی ہے بھارت اور ترکی کے درمیان، ان میں سے تقریباً 8.something ارب ڈالر کی بھارت جو ہے وہ اپنی چیزیں ایکسپورٹ کرتا ہے ترکی کو، اور ترکی سے صرف اور صرف 2 ارب ڈالر کی وہ امپورٹ کرتا ہے۔ تو آپ دیکھیں کہ جہاں پر ترکی کو 2 ارب ڈالر کا نقصان ہو رہا ہے، بھارت کو 8 ارب ڈالر کا نقصان ہوگا۔ اگر وہ ویزوں پر طالب علموں کی وہاں پر جانے پر پابندی لگا رہے ہیں، تعلیم دشمنی کر رہے ہیں، اور اس کے علاوہ جو ٹورسٹ جانا چاہ رہے ہیں ان کو روکا جا رہا ہے، تو آپ دیکھیں کہ بھارت جو ہے وہ اپنی ہندوتوا سوچ، اپنے گھٹیا پن اور اپنی جو ایک غلیظ سوچ ہے اس کے ساتھ وہ خالی پاکستان کے ساتھ الجھ نہیں رہا، وہ آذربائیجان کے ساتھ بھی الجھ رہا ہے۔ اور آذربائیجان کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ جو بالی ووڈ کی فلمیں ہیں وہ وہاں پر آذربائیجان کی لوکیشن کے اوپر جا کر شوٹنگ کرتی ہیں، تو ان کو بھی روک دیا گیا کہ یہ شوٹنگ آپ نے وہاں پر نہیں کرنی۔ تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ بھارت جو ہے وہ اس وقت کتنا بکھلایا ہوا ہے اور وہ بکھلاہٹ کا شکار ہے، اور میرے خیال سے کہتے ہیں کہ کسی پاگل کتے نے کاٹ لیا ہے۔ میرے خیال سے ان کو کسی واقعے میں کسی پاگل کتے نے کاٹا ہے۔ دیکھیں اگر روس اور یوکرین کے درمیان مذاکرات ہو سکتے ہیں، ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں کہ وہ اس میں مذاکرات کے اندر کردار ادا کر رہے ہیں، اور رات گئے ان کی ملاقات بھی ہوئی ہے، فون پر بات بھی ہوئی ہے، اور اس کے بعد آپ یہاں سے اندازہ لگائیں کہ اسرائیل جو ہے وہ اب فلسطین کے اندر غزہ جو ہے جو غذائی اجناس ہیں، غذائی جو چیزیں ہیں وہ اس نے بھیجنے کے حوالے سے راستہ کھول دیا ہے۔ اگر یہ چیزیں ممکن ہو سکتی ہیں تو سب کچھ ممکن ہے۔ بھارت کو اپنی ہردرمی اور خاص کر اپنا میڈیا جو ہے، گودی میڈیا جو ہے، اس سے بھارت کو اور بھارتی عوام کو نجات جو ہے وہ حاصل کرنا ہوگی۔ اور اب تو انہوں نے باقاعدہ طور پر اس کا چہرہ بھی لے کے، جس طرح گودی میڈیا جو ہے وہ مودی سرکار کی گود میں بیٹھ کر جو لفظ جو دیتے ہیں، جو اسکرپٹ وہ دیتے ہیں وہی بولتا ہے۔ تو میرے خیال سے اس طرح ہندوستان کا اللہ ہی حافظ ہوگا، وہ ہر ملک کے ساتھ جو ہے وہ پنگا کرنے میں پیش ہے۔ اگر وہ چائنا جو ہے اروناچل پردیش کے اوپر اپنا حق جتاتا ہے تو وہاں پر خاموش رہتا ہے کیونکہ وہ بڑا ابو ہے، تو اس لیے وہ اب ہر ممالک کے ساتھ یعنی پاکستان، آذربائیجان اور دیگر مسلم ممالک کے ساتھ پنگا لینے کے لیے تیار ہے۔ چلے اگر لے گا تو پھر اس کا مزہ بھی چکھے گا۔ تو اس لیے ناظرین، بانی پی ٹی آئی
तुर्क और भारत एशिया कप के हवाले से जो खबरें थी आपसे शेयर की, लेकिन सबसे इसमें इंपॉर्टेंट जो खबर थी वो बानी पीटीआई के हवाले से। तो इस हवाले से अभी तक कोई खबरें नहीं है, सब झूठ है, सब क्या सराइयां हैं। बानी पीटीआई जो है वो रिहा नहीं हो रहे और ये सब के सब जो है वो एक व्यूज और प्रोपेगेंडा करने में मसरूफ हैं और जिस तरह का स्क्रिप्ट एक प्लॉट करने के लिए दे दिया जाता है उस पर वो अमल करते हैं। अल्लाह हमें नासिर।